नौबजादा हसन सलाउद्दीन साहब, जनाब जाहिदुल्लाह साहब, जनाब डॉक्टर इरशाद साहब और मेरे मीडिया के दोस्तों, आज मैं बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूँ कि आज आपसे मेरी फेस टू फेस मुलाकात हो रही है। जैसे कि मेरे भाइयों ने जिक्र किया, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि ये मौका अल्लाह ताला ने मेरे नसीब में रखा कि मैं होगी जैसे ऐसे दूरफ्तादा और एक ऐसे इलाके में, जिस तरह मेरे भाई चेयरमैन साहब ने बताया कि 75% यहाँ पे गुर्बत है। खुदा ने मुझे इस खिदमत के लिए कबूल किया। मैं यकीनन आपको भी और अपने आप को निहायत ही खुशकिस्मत समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमसे ये काम लिया और इंशाल्लाह लेता रहेगा। मैं बड़े अरसे से, तकरीबन सन 2011 से हमने वफद से महबूब इंटरनेशनल आई एंड जनरल हॉस्पिटल की सूरत में हमने इस सफ़र का आगाज़ किया था और उसकी वजह यही थी कि जब मैंने देखा अपने इलाके में, क्योंकि मैं खुद वफद से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं देखता था कि इस्लामाबाद में, फैसलाबाद में, रावलपिंडी में, कराची में जो पाकिस्तान के जितने भी बड़े शहर हैं, वहाँ पे जब मैं देखता था तो उन लोगों के पास एक आला मशीनरी और हर किस्म की एक अच्छी जो स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटी होती थी वो उनके पास मौजूद होती। लेकिन जो हमारे इलाके के लोग होते तो इनको, जिनके पास मसाइल होते तो उनको वहाँ पे ट्रेवल करना पड़ता था और जिन लोगों के पास मसाइल नहीं थे तो वो बेचारे यहीं पे ही, उसी पे ही वो गुजारा करते और एक टेक्नोलॉजी ना होने की वजह से अक्सर या तो उनकी नज़र ज़ाया हो जाती या फिर जो एक अच्छी नज़र आनी चाहिए थी वो उनको ना आती। तो इसी वजह से मैंने ये फैसला किया कि क्यों ना कि वो जो जदीद तरीन सहूलियात जो इस्लामाबाद में लोगों को मैसर हैं और वो जितनी एक इंसानी ज़िंदगी की, एक इंसानी आम की जो वैल्यू एक आम इंसान की है वो एक खास इंसान की भी वही वैल्यू है। तो एक आम आदमी को भी जगह की वही फैसिलिटीज मिलनी चाहिए जो एक खास बंदे को मिलती है। बल्कि मैं एक आम आदमी को ज़्यादा समझता हूँ क्योंकि वो मेहनत करता है, वो काम करता है, वो लेबर करता है, तो उससे हमारा ये मुल्क चल रहा है। तो उस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे ये मौका दिया कि 2011 में मैंने वफा में एक जदीद तरीन अस्पताल का आगाज़ किया और फिर सन 2017 में हमने गांधिया जो काफी बुराई के करीब है उसके मकाम पर एक बहुत ही स्टेट ऑफ द आर्ट एक आलीशान बिल्डिंग खड़ी करके हमने वहाँ से एक और नई सर्विसेज का आगाज़ किया। और अभी शायद आपके नॉलेज में हो कि हमने आंखों के शोबे से भी आगे जाकर ये अभी 30 अप्रैल को हमने जर्नल, जिसमें गायनी है, जनरल सर्जरी है, इंटरनल मेडिसिन है, ऑर्थोपेडिक में और फिजियोथेरेपी में भी हमने वहाँ पे निहायत ही मुनासिब कीमत में हमने सर्विसेज का आगाज़ कर दिया। तो मैं समझता हूँ कि ये साथ आपकी हौसला अफजाई और आपकी जो मोहब्बतें हैं उसकी वजह से ये सब कुछ मुमकिन हो रहा है। क्या जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह हमने लोगों में अपने आई के बेसिक जो स्ट्रक्चर है उसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया और आई के जो आंखों का जो इलाज है उसकी जो एक बुनियादी सहूलियात है वो हम यहाँ पे आपको इंशाल्लाह प्रोवाइड कर रहे हैं। और यहाँ पे भी इस बेसिक स्ट्रक्चर में भी आपने देखा है कि हमने इसको बिल्कुल एक जदीद मशीनों से मुज़य्यन किया है। ऑटो रेफ यूएस का हमने यहाँ पे रखा है, कैलकुलेटर हमने यहाँ पे रखा हुआ है, एक यूएस का बड़ी अच्छी एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन स्लिट लैम्प हमने यहाँ पे रखा है, अफ्ताल्मोस्कोप, रेटिनो। इसके अलावा जो ऐनक बनाने के लिए इससे पहले आपने देखे कि यहाँ पे एक मैनुअल सिस्टम अक्सर है, नॉन अफोर्डेबिलिटी की वजह से ज़्यादातर पर लोग अफोर्ड नहीं कर पाते कि वो इस टेक्नोलॉजी को भी यहाँ पे प्रोड्यूस करें। तो हमने एक ऑटो एजर जो आजकल ग्लासेस को बनाने का एक जदीद सिस्टम में
ان کو بھی آپ نے انٹروڈیوس کیا ہے تاکہ جو یہاں کے لوگ جو اچھے لوگ ہیں جو ویل آف لوگ بھی ہیں جن کے پاس پیسہ بھی ہے ان کو بھی کوئی اچھی اینک بنانے کے لیے بھی ایبٹاباد یا منصرہ سٹی کا رخ نہ کرنا پڑے, ان کو یہاں اس شہر کے اندر ہی وہ سہولت ایک مناسب قیمت میں ملے. تو ہمارا جو اسٹرکچر ہے وہ آلریڈی آپ میں سے اکثر لوگوں کو پتہ ہوگا کہ وہ یہی ہے کہ جو ویل آف لوگ ہیں جن کو خدا نے دیے ہوئے ہے ان کے لیے ہم نے ایک مناسب سا فی اسٹرکچر رکھا ہوا ہے. پھر وہ لوگ جو درمیانہ طبقے کے ہیں جو زیادہ افورڈ نہیں کر سکتے تو ان لوگوں کے لیے ہم نے رعایتی سسٹم رکھا ہوا ہے. اور پھر وہ لوگ جو ٹوٹلی نان افورڈنگ ہے اور جو جن کی قوت خرید نہیں ہے یا جن کی جو افورڈیبلٹی ہے وہ نہیں ہے کسی بھی سروس کی کاسٹ کو ادا کرنے کے لیے, تو ان کے لیے ہم نے یہ کیا ہوا کہ فری آف کاسٹ ہم نے رکھا ہوا ہے. اور اس کے لیے طریقہ کار ہمارا یہ ہے کہ آپ سب ماشاءاللہ, کیونکہ مجھے اکثریت تھی یہاں پہ بھی یہ آپ سے پہلی ملاقات ہے, تو انشاءاللہ آگے چل کر آپ کے نام بھی مجھے پتہ ہوں گے. تو سب ماشاءاللہ جو بھی ہیں یہاں کے معتبر لوگ ہیں اور جن کے نام میں نے لیے نہیں لیے سب کی میرے لیے قابل احترام ہے. تو میں آپ سب سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کے جو بھی علاقے ہیں ہمارے یہاں پہ کوآرڈینیٹر ہوگا, سیٹ اپ میں ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہوں گے, تو آپ کے اپنے علاقے کے حوالے سے جو بھی مسائل ہیں اور وہاں پہ جن کو بھی کیمپس کی ضرورت ہے تو وہاں پہ یہاں پہ تشریف لے کر آئیں. تو انشاءاللہ یہاں ایک پراپر درخواست دیں اور ہم دیکھیں گے کہ جہاں جہاں پہ جن جن علاقوں میں ہمارے پہلے کیمپس نہیں ہوئے تو وہاں ہم اپنے جو فری آئی کیمپس کا یہ جو ہماری ٹیم ہے یہاں پہ یہ کام کرے گی. فری آئی کیمپس کی ہماری الگ ٹیم ہے جو ہماری ہیڈ کوارٹر سے آئے گی. تو انشاءاللہ ہم وہ فری آئی کیمپ آپ کے ہر علاقے میں لگائیں گے جہاں پہ ہم آپ کو فری چیک اپ فری میڈیسن بھی وہاں پرووائڈ کریں گے. اور جہاں پہ ممکن ہو سکا کہ ایسے لوگ جو آپ لوگ ہمیں ریکمینڈ کریں گے کہ جی واقعی غریب ہیں, بیوائیں ہیں یا ایسے لوگ جن کا کوئی بھی ایسا ذریعہ نہیں ہے, ان کا یعنی کوئی بھی فائنینشیل ریسورسز نہیں ہے جہاں سے ان کی کوئی آمدن کا ذریعہ ہو, تو ان لوگوں کو ہم بالکل فری آف کاسٹ وہاں منصرہ میں ہم ان کا آپریشن بھی بغیر کسی اس کے کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے کیمپس میں ایسے لوگ ہمارے ہر کیمپ میں 10-15 مریضوں کا کوٹا ہوتا ہے. ظاہر آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی دنیا میں کوئی شخص بھی انلمیٹڈ نہیں ہو سکتا, کہ ظاہر ہر ایک ریسورسز کا کنسٹینٹ ہوتا ہے اور ہر ادارے کے پاس اور ہر ایک کیمپ کے لیے ایک بجٹ ہوتا ہے کہ جی, تو اس میں زیادہ تر یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے اس میں کوشش کریں کہ جو فری سروسز ہیں وہ ان لوگوں کے لیے دلوائیں. اکثر میں نے یہ بعض کا کیمپ میں یہ ٹرینڈ دیکھا ہے کہ بہت سارے انفلوئنشل لوگ بھی جن کو خدا نے استطاعت بھی دی ہوئی ہے تو شاید وہ اس کو سمجھتے نہیں ہیں کہ جی یہ جو فری کیمپ ہے تو یہ بیسیکلی فری کیمپ میں جو چیک اپ ہے وہ تو ایک امیر بندہ بھی کر لے, کیونکہ وہ اس وقت اس کی ایک ضرورت ہے ایک علاقے میں جو دورفتار علاقے وہاں ہماری ٹیم گئی ہوئی ہے تو اس سے وہ فائدہ اٹھائیں. ایک امیر ترین آدمی بھی وہاں پہ چیک اپ کرے, یہ ایک فائدے والی چیز ہے. اس وقت میں کہتا ہوں کہ چیک اپ کے لیے وہ بھی نیڈی ہے جو اس علاقے میں یا جس کے پاس ٹائم نہیں ہے, جو دور جا کر کسی ڈاکٹر سے اپنے آپ کو چیک نہیں کروا سکا, وہ بھی اپنا چیک کروائیں. لیکن جہاں پہ میڈیسن کا تعلق ہے, اینکو کا تعلق ہے, آپریشن کا تعلق ہے, وہاں پہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں اور وہ ان لوگوں کو موقع دیں جن کی واقعی وسائل نہیں اور جن کو ضرورت ہے, تاکہ وہ جو میڈیسن ہے جو ہمارے پاس ایک لمیٹڈ تعداد میں ہوتے ہیں تاکہ وہ ان غریب لوگوں تک پہنچیں, یعنی جن کے واقعی کوئی وسائل نہیں ہے, وہ آ کر میڈیکل اسٹور سے نہیں خرید سکتے. تو چیک اپ جن لوگوں کا ہو جاتا ہے ان کو بھی وہاں پہ میڈیسن لکھا جاتا ہے تو وہ میڈیسن جا کر مارکیٹ سے خرید لیں, اور جو لوگ غریب ہیں وہ وہاں پہ ہمارے کیمپ میں فری میڈیسن موجود ہوتا ہے تو وہ جا کر وہاں سے مفت لیں. اس کے علاوہ اینک ایک مہنگا آئٹم ہے, لیکن یہ پورے پاکستان میں, یہ میں فخر سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پورے پاکستان میں کوئی بھی ادارہ نہیں ہے جو چاہے جتنا بڑے بھی سوشل لیول پہ ورک کر رہا ہے, پاکستان میں ایک ادارہ بھی نہیں ہے جو مفت اینک پرووائڈ کر رہا ہے پورے پاکستان میں. یہ الحمدللہ یہ اعزاز خدا نے ہمیں بخشا ہے کہ ہم نہ صرف یہاں ضلع منصرہ میں, ہزارہ میں, اٹک میں ہمارا پروگرام چل رہا ہے, ضلع گجرات میں ہمارا پروگرام چل رہا ہے, اور الحمدللہ ہم اسکول کے جو بچے ہیں وہ, یہ میں آپ کو اس لیے کام کی باتیں بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں چیزیں ڈل جائیں اور آپ بھی اپنے جو بہن بھائی ہیں جو بچے ہیں ان کو فائدہ دے سکیں. تو جتنے بھی یہاں پہ میں آج یہاں پہ اناؤنس کرتا ہوں
तहसील नाज़िम साहब की मौजूदगी में, क्योंकि वो भी एक यहाँ पे एक ऑफिशियल हेड हैं इस तहसील लूगी के, तो इनकी वसातत से भी मैं, चूँकि मैं होना तो ये चाहिए था आज, चूँकि संडे का दिन है, कि बाकी लाइन डिपार्टमेंट्स जो एजुकेशन है, हेल्थ वाले, वो लोग भी यहाँ मौजूद होते और हम कोई प्लान भी चार्ट आउट करते कि हमने उगी में किस तरह अपने सोशल वर्क को आगे लेकर जाना है। लेकिन मैं ये आपको अनाउंस कर रहा हूँ कि यहाँ के उगी में जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं और प्राइवेट स्कूल्स भी, प्राइवेट स्कूल में इसलिए कह रहा हूँ कि अक्सर लोग बाज़ का मुझे क्वेश्चन करते हैं कि जी आप प्राइवेट स्कूल्स में भी कैंप्स करते हैं, ये तो मालदार लोग हैं। तो मैं उनसे कहता हूँ जी ये वो मालदार लोग नहीं है जो यहाँ के प्राइवेट स्कूलों के हालात मैंने देखे हैं, बेचारे इनको भी सपोर्ट करें। 200, 300, 400, 700 या 1000 रुपये मैक्सिमम यहाँ इन्होंने फ़ीस रखी हुई है, और टीचर्स को भी उन्होंने तनख्वाहें देनी होती हैं। और जो ज़्यादातर बच्चे आ रहे होते हैं, अक्सर मुझे स्कूल के मालिकान बता रहे होते हैं कि जी हमारे पास जो बच्चे हैं उनकी इस्तात नहीं है कि वो हमें, अक्सर 50% से ज़्यादा बच्चे ऐसे होते हैं कि जो फ़ी पे होते प्राइवेट में ही है, फ़ी पे करने के काबिल नहीं होते, या अगर फ़ीस पे भी करते हैं तो बड़ी मुश्किल से 3-4 माह बाद जाकर, तो प्राइवेट स्कूलें भी बड़ी मुश्किल से अपने इंतजाम चला रहे हैं। हमारे ज़हन में तो ये है कि जी प्राइवेट स्कूल है जी जो बड़ा मालदार है, अगर यहाँ कोई प्राइवेट स्कूल का ऑनर बैठा हो तो वो ये तस्दीक कर सकेंगे। तो बहुत कम ऐसे हैं ख़ासकर हमारे इलाकों में जिनकी कोई खुली कमाई हो, वो बेचारे भी अपने एक लिमिटेड रिसोर्सेज में, तो मैं कहता हूँ उन लोगों को भी आप कोई भी प्राइवेट सेटअप्स हो उनको भी उस नज़र से आप ना देखें कि जी ये लुटेरे हैं या ये हैं, ये कमाई कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि कमाई वाला यहाँ पे वो कॉन्सेप्ट नहीं है। कमाई वाले जो लोग बैठे हुए हैं वो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, तो उनके पास तो इसलिए जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ पे भी गरीब लोग के बच्चे जाते हैं या एक मुतवस्सित तबके के लोग जाते हैं। तो प्राइवेट स्कूल्स भी और गवर्नमेंट जितने भी स्कूल्स हैं, तो तहसील नाज़िम साहब लाइन डिपार्टमेंट्स के साथ मिलकर, एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ भी और हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ हमें लिस्टें दें, और तमाम ये मैं एक आपको एक यूनिक किस्म की एक अनोखी ऑफ़र दे रहा हूँ कि जितने भी स्कूल्स हैं 100% मैं कह रहा हूँ, कोई सिलेक्टेड नहीं, 100% स्कूलों के लिए मैं मुफ्त कैंप का ऐलान करता हूँ यहाँ पे, और 100% आपके जितने भी चाहे वो प्राइवेट हैं चाहे वो सरकारी हैं, वहाँ हम फ्री कैंप करेंगे, वहाँ बच्चों के हम नज़र का मुआयना भी फ्री करेंगे, वहाँ हम टीचर्स को कि भाई एक नज़र की बुनियादी असेसमेंट के तरीक़ाकार क्या है और एक टीचर ख़ुद से कैसे अंदाज़ा लगाए, क्योंकि देखें ना ये बच्चे हमारे कौम का मेमार हैं, ये हमारा मुस्तकबिल है। इन्हीं बच्चों में इल्हाम इकबाल बैठा हुआ है, इन्हीं बच्चों में कायद आज़म है, इन्हीं बच्चों में इमरान खान है, इन्हीं बच्चों में नवाज शरीफ है, इसी में सिराजुल हक है, इसी में जहांगीर तरीन है, इन्हीं बच्चों में जरदारी है, इसी में बिलावल है। सब हमारी जितनी भी लीडरशिप है सब काबिल कदर है, और हर एक ने किसी न किसी हवाले से कोई ना कोई खिदमत की है, कौम को कुछ ना कुछ दिया। इसलिए मैं किसी भी लीडर की, तो ये लीडर्स इन्हीं स्कूलों में पाए जाते हैं, इन्हीं स्कूलों में है। और ये आप देख लें तमाम लीडर्स की, आप बैकग्राउंड में जाएं तो आप देखेंगे कोई भी, अगर जहांगीर तरीन अगर बहुत अमीर तरीन आदमी भी है, उसकी भी आप एक 20 साल बैक के बैकग्राउंड में जाएं तो वो भी एक स्कूल टीचर था, उसके साथ भी किसी टीचर ने मेहनत की, किसी स्कूल से आगे आया वो, और उस स्कूल में भी वहाँ पे, तो आज माशाल्लाह वो दाकर मुल्की लेवल पे एक सियासत कर रहा है। हम पॉजिटिव या नेगेटिव में नहीं जा रहे हैं कि जी कौन अच्छा कर रहा है कौन बुरा कर रहा है, ये फैसले अवाम का काम होता है। लेकिन ये जो लीडर्स हैं, मेरा कहने का मकसद ये है कि हर जो लीडर है इन स्कूलों से होकर जाते, इसलिए ये मैंने बच्चों पे फोकस किया है। और मैं आपको एक बड़ी, आप वालिदैन भी हैं, आपके भाई भी होंगे, बहनें भी होंगे, ये मैं आपको बड़ी पते की बातें बता रहा हूँ कि हम एक प्राइवेट स्कूल में, बफम में एक अच्छा प्राइवेट स्कूल था जिसको मैं अच्छे जो घरों के बच्चे थे वो वहाँ पे एडमिट थे, तो कोई उनकी 700 तादाद थी। ये आज से 7 साल पहले की बात है। हमने उन बच्चों की स्क्रीनिंग की, तो अक्सरियत मुझे कह रहे थे कि जी चले स्क्रीनिंग कर लें, लेकिन यहाँ इतने मसाइल नहीं होंगे क्योंकि पढ़े लिखे वालिदैन हैं और अक्सर अपने बच्चों का चेकअप करते हैं। तो आप यकीन करें उसमें 150 बच्चे, यानी वो वालिदैन जो ये ख्वाब देख रहे हैं कि उनका बच्चा कल को पायलट बनेगा, उनका बच्चा इंजीनियर बनेगा, उनका बच्चा डॉक्टर बनेगा, जो उनका बच्चा है वो किसी अच्छे शोबे में होगा या आर्मी का ऑफिसर होगा, उसमें से 150 ऐसे बच्चे जिनके वालिदैन ने उनकी अच्छी फीसें वहाँ पे उनकी दे रहे थे, उनकी नज़र ख़तरनाक हद तक कम थी। और इसमें 15 में ऐसे बच्चे मिले, 15
جن کی بالکل جو نظر تھی وہ آخری اس پہ تھی. اگر ہم اس کو وہاں پہ چیک کر کے آگے نہ بھجواتے شاید اگلے 4-5 یعنی ایک کالم ہوتی ہے, ایک بیماری ہوتی ہے, ان بچوں کو وہ مسئلہ تھا, اور اگلے 4-5 سالوں میں اگر ان کا علاج نہ ہوتا تو وہ بلائنڈ ہو جاتے. جن کے والدین یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا بچہ مستقبل میں جا کر کیا بن رہا ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے بچے اندھا پن کا شکار ہونے جا رہے ہیں. پھر ہمیں 10-15 ایسے بچے ملے, ایک بیماری ہوتی ہے امبلائیوپیا اس کو کہتے ہیں, جس میں ایک آنکھ میں نظر پوری ہوتی ہے اور دوسری آنکھ میں نہیں ہوتی. تو بچپن میں اس کا علاج ہو جاتا ہے اور دونوں آنکھوں میں نظر پوری کی جا سکتی ہے. تو 10-15 میں میں ایسے اسکول کی آپ کو بات کر رہا ہوں جہاں پہ اچھے طبقے کے لوگ تھے. تو اس لیے یہ اسکولوں میں جو پروگرام ہے میں ہر اسکول میں اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر ایک بندہ مالدار بھی ہے اور بچوں کو اسکولوں میں بھجوا رہا ہے تو اکثر یہ ہے کہ اویئر نہ ہونے کی وجہ سے باہر کی کنٹریز میں وزٹ کرتا ہوں, امریکہ یا UK, وہاں پہ یہ اسٹرکچر ہے کہ ہر بندے کے لیے یہ لازم ہے کہ 2 سال میں ایک دفعہ وہ لازمی اپنے بچوں کا اور خود کا معائنہ کروائیں, پورا فزیکل جو ایگزام ہے وہ اپنا کروائیں. اس میں آنکھیں بھی ہیں اور پوری باڈی شامل ہے, اس میں دل بھی ہے, گردے بھی ہے, جگر بھی ہے. لیکن چونکہ یہاں وسائل نہیں ہے, وہاں یہ کام حکومت کرتی ہے. ہر 2 سال بعد لوگوں کا مفت معائنہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے, وہ کرتی ہے. تو چونکہ ہمارے غریب ملک ہے, حکومت یہ فیسلٹی نہیں پرووائڈ کر رہی ہے, لوگ خود سے بھی نہیں کرتے, تو یہ بچوں کو کم از کم, چاہے یہ ہمارا سیٹ اپ ہے جہاں پہ بھی ہیں, یہ میرا پیغام پہنچائیں میڈیا والے ہر بندے تک کہ ایٹ لیسٹ اپنے بچوں کو, ہمارے سینٹر میں بھی فیسلٹی اویلیبل ہیں, ہم انشاءاللہ اسکولوں میں جا کر بغیر کسی لالچ کے فری وہاں ان کو چیک بھی کریں گے, ٹیچرز کو بھی ٹرین کریں گے کہ بنیادی طور پہ وہ کیسے بچوں کو اسیس کریں. اچھا, پھر انڈر ویٹ کا مسئلہ بھی ہوتا ہے بچوں کا, اوور ویٹ کا بھی مسئلہ ہوتا ہے, تو وہ بھی ہم اسکولوں میں اپنے ساتھ ویٹ اسکیل بھی لے کر جاتے ہیں اور ہائٹ اسکیل بھی لے کر جاتے ہیں. تو بچوں کا ہائٹ اور ویٹ بھی ہم وہاں پہ ناپتے ہیں, اور پھر ہم والدین کو یہ بھی انفارم کرتے ہیں کہ جی آپ کا بچہ انڈر ویٹ ہے یا اوور ویٹ ہے, تاکہ بر وقت اگر اس کی کوئی نیوٹریشن نیڈ ہے وہ بھی پوری ہو جائے. اچھا, اس کے علاوہ ایک اہم بات آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ وہاں پہ چاہے وہ بچے امیروں کے ہیں, غریبوں کے ہیں, ان اسکولوں میں 100% ہم ان کو فری گلاسز دیں گے اسکولوں میں, جتنے بھی. چاہے اگر ایک اسکول میں 100 بچے بھی نکلا تو 100 بچوں کو مفت اینک دیں گے, 200 بچے نکلیں تو 200 کو مفت اینک دیں گے, 2 نکلیں تو 2 کو مفت دیں گے. تو یہ آپ سب آج ہمارے ایمبیسیڈر بنے, ہمارے سفارتکار بنے محبوب چیریٹی ویژن کے. آپ سب جتنے لوگ یہاں پہ آئے ہیں, آپ سب محبوب چیریٹی ویژن کا حصہ ہیں آج سے, ٹھیک ہے. اس کے آپ ممبرز ہیں اور اس کے آپ جاتے ہیں, جو پروگرام آپ ڈن کریں گے, جہاں آپ ہمیں بتائیں گے کہ جی یہاں ہمیں کیمپ کی ضرورت ہے, یہاں ہمیں اسکول میں اسکریننگ کی ضرورت ہے, تو ہمارا ہیڈ آفس سے یہ اسکیڈول, ہمارا ہیڈ آفس منصرہ میں بنتا ہے, تو ہمارا اسکیڈول بنے گا اور انشاءاللہ پھر ہم ٹیمیں تشکیل دیں گے اور ہم کوشش کریں گے. ابھی میں نے یہ 2 منتھس کے لیے اپنی ٹیم سے کہا ہے کہ ہر ہفتے میں 4 کیمپ آپ کے پاس ہوں گے. کتنے؟ ہر ہفتے میں 4 کیمپ ہوں گے. ایک آپ کا اسکول میں ہوگا اور 2 کیمپ آپ کی کمیونٹی میں ہوں گے. اب یہ آپ کا کام ہے ہم سے کام لینا, اور اس میں ترتیب یہی ہوگی کیمپوں میں جو مالدار لوگ ہیں ان کے ساتھ ہی ہم ظلم نہیں کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ جی ایک ویل آف لوگ ہیں تو ان سے جی زیادہ پیسے لے, وہ نہیں. جو انصاف کا تقاضا ہے وہ وہاں پہ بھی پورا کریں گے. جو مالدار لوگ ہیں, کسی نے اگر ہمارا منصرہ کا سیٹ اپ دیکھا ہوا ہے تو الحمدللہ جو اسلام آباد میں شفا ہے وہ انشاءاللہ کئی ساری مشینوں میں ہم سے پیچھے, انشاءاللہ ہم سے آگے نہیں ہے.